पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज की कॉल 5 अगस्त है, ताहाल कोई वाज़ेह हिकमत अमली सामने नहीं आई है। 5 अगस्त की तहरीक पर पार्टी कंफ्यूज नजर आ रही है और गुज़िश्ता रोज बानी पीटीआई का पैगाम देते हुए अलीमा खान ने कहा कि तहरीक शुरू हो चुकी, सब लोग अपना हिस्सा डालें और हकीकी आज़ादी तक तहरीक जारी रहेगी। और फिर गुज़िश्ता रोज ये खबर भी सामने आई कि बानी ने अपने बेटों को पाकिस्तान आने से मना कर दिया है। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने फिर कहा कि ये चैलेंज है, आईनी और जमहूरी तरीके से हमारी हुकूमत गिरा कर दिखाओ। हुकूमत मुतादिद बार वाज़े कर चुकी है कि हम KP में तब्दीली नहीं चाहते, मगर सवाल यह है कि अली अमीन गंडापुर को बार बार हुकूमत गिराने का बयान देना ही क्यों पड़ रहा है। दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा कि 5 अगस्त को सूबे में एहतजाजी मुजाहिरे को खुद लीड करूंगा। और पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने कहा है कि बानी का हुक्म है कि हमारी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तहत चलेगी, जिसके सरबराह महमूद खान अचकज़ई हैं। इस सारी सूरत हाल है, इस पर हमने बात करी। बिल्कुल, और सलमान आबिद साहब मौजूद हैं, सीनियर जजकार हैं। बहुत शुक्रिया सलमान भाई हमें ज्वाइन करने के लिए। कैसे सलमान भाई, इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, तहरीक आपको लगता है इज इन सेफ हैंड्स? देखिए, बात यह है कि तहरीक को लीड जो है, अगर से कहते हैं बानी PTI को वो खुद करेंगे, लेकिन वो तो क्योंकि जेल में है तो वो किस हद तक लीड कर सकते हैं, वो एक सवालिया निशान है। जो बाहर बैठी हुई क़यादत है जिसने लीड करना है, उसमें से बाज़ लोग जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी हैं और बानी PTI के साथ भी हैं, और जो गर्मजोशी और जो वलवला जो शिद्दत तहरीक के बारे में नज़र आनी चाहिए थी, वो तो अभी तक हम नहीं देख रहे, जिसकी वजह से लगता यह है कि जो 5 अगस्त वाले दिन तहरीक अगरचे आगाज़ हो सकता है, लेकिन ये जिसे कहते हैं ना कि एक शिद्दत वाली तहरीक नहीं होगी, और ये इसका मोमेंटम किस हद तक बना सकेंगे PTI वाले, वो खुद एक सवालिया निशान है। क्योंकि PTI के अंदर भी अंदरूनी इख्तलाफात इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि लगता यह है कि वो 2 हिस्सों में बट गए हैं। उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ कि अभी भी PTI के अंदर एक धड़ा है जो ये समझता है कि हमें एस्टैब्लिशमेंट से टकराव की पॉलिसी नहीं इख्तियार करनी चाहिए और मुफाहमत के साथ आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन दूसरा ग्रुप ये समझता है, जिसमें खुद बानी PTI भी है, कि अब मुज़ाकरात का दौर गुजर चुका है। अच्छा, मसला ये है कि ये जो 2 तकसीम है, ये खुद PTI के लिए मुश्किल बनी हुई है, जिसकी वजह से एक बड़ी तहरीक नहीं पैदा हो रही। लेकिन बानी PTI के जो बयानात हैं उसमें जितनी शिद्दत आती है, उससे PTI की जो बाहर बैठी हुई लीडरशिप है उसको चीज़ें मैनेज करने में मुश्किल पेश आ रही है। लेकिन बहरहाल बानी PTI है, उन्होंने तो अपने बयानात देने हैं, और जिस तरह से वो दे रहे हैं उससे यही मंजरनामा नज़र आता है। मैंने आप ही के प्रोग्राम में पिछली दफ़ा कहा था कि मुझे बानी PTI के बच्चे जो हैं वो उनकी आमद नज़र नहीं आ रही है, और उसका मैंने आपको ये कहा था कि अलीमा खान चाहती हैं कि वो आएँ, जबकि जमाइमा और बुशरा बीबी नहीं चाहती। और बानी PTI भी क्यों चाहेंगे कि उनके बेटे किसी मुश्किल का गिरफ्तार हो, जब धमकियां भी मिल रही हों कि वो पाकिस्तानी नहीं है, वो यहूदी हैं, वो फलां हैं, वो ये हैं। तो मेरा ख्याल है कि अब वो भी बात कमज़ोर नज़र आ रही है। लेकिन एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह है कि पाकिस्तान की सियासत में महाजराई, शिद्दत पसंदी, इंतशार और टकराव जो है वो बढ़ रहा है, और वो बढ़ेगा, क्योंकि जो जिस तरह से 9 मई के मुकदमात के फैसले सुनाए गए हैं उसका एक रिएक्शन है PTI के अंदर। फिर आप देखिए कि इलेक्शन कमीशन की माशाल्लाह सियासी फुर्तियाँ कि फौरी तौर पे नोटिफिकेशन भी जारी कर दिए, इलेक्शन शेड्यूल भी अनाउंस कर दिया। तो इससे लगता यह है कि अभी आने वाले दिनों में और बहुत से लोग जो है वो डिस्क्वालीफाई होंगे 9 मई के कॉन्टेक्स्ट में। अगर ऐसा होता है तो फिर तो आप ये देखिए ना कि टकराव को खुद हुकूमत इनवाइट कर रही है, और जब हुकूमत इनवाइट कर रही है तो उससे एक महाजराई पैदा होगी। फिर PTI का वो धड़ा जो एस्टैब्लिशमेंट के साथ मसालत चाहता है, उसके लिए भी मुश्किल हो जाएगी कि ऐसी सूरत हाल में फिर किस तरह से हम मुफाहमत की बात करें। फिर उनको भी उसी लड़ाई का हिस्सा बनना पड़ेगा जो बानी PTI इस वक्त चाह रहे हैं। सलमान आबिद साहब, अगर ये जो सूरत हाल है इस एहतजाज की अगर हम देखें, जिसमें अभी हमने बात की, लोग तो कॉम्प्रोमाइज्ड कह रहे हैं क़यादत को, तो अगर ये एहतजाज उस तरीके से नहीं कर पाती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरीके से उसे करना चाहिए, जितना मौसर, ताकि हुकूमत को कोई सरप्राइज मिले, तो कितना ज़्यादा नुकसान होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? क्योंकि पिछले बहुत लंबे अरसे से हम देख रहे हैं कि खास मौसर ना तो तहरीक चल सकी और ना ही कोई इस तरह का एहतजाज हो सका। देखिए, पाकिस्तान के अंदर अगर कोई तहरीक चलती है ना, तो उसका जो सबसे बड़ा नुक्ता होता है पंजाब होता है। अगर पंजाब से कोई तहरीक उठे तो वो एक कौमी तहरीक की शक्ल में तब्दील हो सकती है। अभी पंजाब की सियासत में तो वो चीज़ नज़र नहीं आ रही, एक बात। दूसरी, पंजाब हुकूमत क्यों उनको वो पॉलिटिकल स्पेस देगी कि लोगों का एक बड़ा रेला जो है वो इस्लामाबाद की तरफ जाए या बाहर निकले, एहतजाज करे। तो इसलिए वो ताकत का इस्तेमाल भी करेंगे, वो गिरफ्तारियां भी करेंगे, वो रुकावटें भी पैदा करेंगे। अब सिर्फ एक स्पेस है PTI के लिए, वो है KPK की।
اب وہاں علی امین گنڈاپور کس طرح سے باہر نکلتے ہیں. اب تو بہت سے تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی حکومت کے جانے کا وقت ہو گیا ہے, وہ سیاسی شہید بننے کی کوشش کر رہے ہیں. فیصل کریم کنڈی صاحب جو ہے وہ روزانہ حکومت گرا کے سوتے ہیں, صبح اٹھتے ہیں تو پھر حکومت گرانے کی باتیں کرتے ہیں. تو کے پی کے اندر بھی ایک انسرٹنٹی تو موجود ہے. لیکن علی امین گنڈاپور کی اگر حکومت جا رہی ہے تو ان کے لیے تو بڑا اچھا موقع ہے کہ وہ سیاسی شہید بنے اس سارے کانٹیکسٹ میں. اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ احتجاج کو لیڈ بھی کریں گے. لیکن علی امین گنڈاپور کی حکومت مجھے نہیں لگتا جائے گی, کیونکہ اگر وہ جائے گی تو پھر پی ٹی آئی کے پاس اور کوئی آپشن باقی نہیں بچے گا. حکومت نے وہ پھر ماحول خود پیدا کرنا ہے جس کی بنیاد پہ پی ٹی آئی کا وہ دھڑا جو سارا کا سارا حکومت کے پی کے کی حکومت میں اور جو مسالت کی سیاست چاہتا ہے اسٹیبلشمنٹ سے, ان کے پاس کوئی آپشن نہیں بچے گا کہ وہ بانی پی ٹی آئی کا جو موقف ہے اس کے ساتھ خود کو کھڑا کریں. لیکن ابھی اگر ہم فیصل کریم کنڈی صاحب کے علاوہ اگر دیکھیں تو حکومت کے تو بہت سارے لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ انٹرسٹڈ نہیں ہیں کے پی کی حکومت گرانے میں یا وہاں سے علی امین گنڈاپور صاحب کو فارغ کرانے میں. لیکن بار بار انہیں یہ بیان دینا پڑ رہا ہے کہ حکومت گرانے کی کوشش کی گئی تو یہ کر دیں گے. حکومت تو آخری دن تک کہتی ہے کہ ہم نے حکومت نہیں گرانی. پہلی بات یاد رکھیے گا, حکومت تو یہی کہے گی ہم نہیں گرائیں گے. اور دوسرا, حکومت گرائی نہیں سکتی کیونکہ حکومت کے پاس ہے کیا پلے. جن کے پاس طاقت ہے اسٹیبلشمنٹ, اگر وہاں سے کوئی اشارہ ملے گا تو کے پی کے کی حکومت تبدیل ہوگی نا. یہ شہباز شریف صاحب نے تو نہیں تبدیل کرنی, یا مولانا فضل الرحمان نے تو تبدیل نہیں کرنی. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ وہ جو بیلنس آف پاور ہے اس وقت, یعنی ایک صوبے میں پی ٹی آئی کی حکومت کا رہنا جو ہے وہ خود اسٹیبلشمنٹ کو سوٹ کرتا ہے. اور اگر وہ وہاں پہ نہیں ہوگا تو پھر اس پورے دھڑے کو جو کے پی کے کا ہے, جس کو پختون نیشنلزم جو ہے وہ ایک اور شکل میں سامنے آئے گا جو حکومت کے لیے بھی مشکلات پیدا کرے گا, اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی مشکلات پیدا کرے گا. اور جو فیصل کریم کنڈی ہے وہ ان کی کیونکہ پہلے سے علی امین گنڈاپور کے ساتھ لگتی ہے, سیاسی چپکلش ہے ان کو کئی دفعہ ان کو ہرایا بھی گیا علی امین گنڈاپور نے ان کو. تو اس لیے وہ ایک لڑائی ہمیں نظر آ رہی ہے. اور فیڈرل گورنمنٹ اگرچہ جیسے آپ نے کہا کہ فوری طور پہ کوئی بڑے بیانات نہیں دے رہی, لیکن ایک جگہ پر یہ ہے کہ اگر فیصل کریم اپنا علی امین گنڈاپور مشکلات پیدا کرے, جیسے ابھی انہوں نے دہشت گردی کے حوالے سے جو پریس کانفرنس کی ہے وہ بہت ریڈ لائن کراس کی ہے. اور کل جو آپریشن شروع ہوا ہے وہاں پر, اس کے بارے میں بھی ان کی ریزرویشنز ہے. رات گئے انہوں نے کافی اہم فیصلے کیے ہیں. تو اگر وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکراؤ کی پالیسی اختیار کرتے ہیں تو پھر شاید وہاں پر کوئی امکان پیدا ہو کہ ان کو تبدیل کیا جا سکے. لیکن وہ بھی پھر پی ٹی آئی کے اندر سے انٹرنل تبدیلی لانے کی کوشش کریں گے, اس طرح سے پی ٹی آئی کی حکومت کو فارغ نہیں کریں گے. رائٹ, تو یہ ابھی آپ جو کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے پلے کچھ نہیں, پھر علیمہ خان صاحبہ ٹھیک کہہ رہی ہیں نا کہ یہ پارٹی تو خود پارٹی نہیں ہے جس میں ایک بندے کے پاس اتنے سارے عہدے ہیں. کون سی پارٹی؟ اسحاق ڈار. یہ مسلم لیگ نون کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اسحاق ڈار جو ہے مسلم لیگ نون کا تو دیکھیں نا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے تو سارا اپنا وزن جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی گود میں ڈال دیا. ان کی تو ساری سیاست اس اسٹیبلشمنٹ کی مرہون منت ہے. ان کو پتا ہے کہ وہ کیسے فارم 47 کے ساتھ ان کی حکومت بنی ہے, کس کے اشارے پہ بنی ہے, کس نے حکومت بنائی ہے. وہ اگر اس ٹریک سے باہر نکلنے کی کوشش کریں گے تو ان کے لیے تو مشکلات ہی مشکلات ہیں. اس لیے انہوں نے تو اسی وکٹ پہ کھیلنا ہے جس وکٹ پہ ان کو کھلایا جائے گا. اب آپ دیکھیے نا, کبھی کہا جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب نالاں ہیں, کبھی کچھ کہا جاتا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سب نے تو ڈیل کی ہے اور جس ڈیل کے تحت ہی تو یہ سارا 8 مئی کا بندوبست کیا گیا ہے. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ جب یہ کہتے ہیں, اصولی طور پہ تو پی ٹی آئی کو حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے, لیکن میرا سوال یہ ہے کہ کیا حکومت کے پاس اختیارات ہیں مذاکرات کے؟ کیا حکومت کوئی فیصلہ کر سکتی ہے؟ اس کا جواب نفی میں ہے. فیصلہ وہی ہوگا جن لوگوں کے پاس طاقت ہے. بالکل ٹھیک ہے.